कार्डियो एक्सरसाइज ये है कि हम अपने दिल की धड़कन को मुसलसल एक ख़ास हद तक तेज़ करते हैं चलते हुए या वॉक करते हुए। तो क्वांटिटी भी मैटर करती है, क्वालिटी भी मैटर करती है फूड की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर वकार अहमद, कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट, हार्ट स्पेशलिस्ट। आपसे पिछली वीडियो में बात हुई थी कि हम किस तरह खुराक के अंदर कुछ चेंजेस लाकर और कुछ बेहतरी लाकर तो हम दिल की बीमारियों से खुद को बचा सकते हैं और दिल की सेहत को बेहतर भी बना सकते हैं और यकीनी भी बना सकते हैं। तो मेरा चूँकि फोकस ये है कि हम आपको वीडियो के ज़रिए वो चीज़ें बताएं कि जो आप अपनी रूटीन लाइफ में कर सकते हैं, खुद कर सकते हैं, घर पे कर सकते हैं, अपनी जॉब पे कर सकते हैं, अपने कारोबार के दौरान कर सकते हैं, ताकि आपकी कोई फाइनेंशियल कॉस्ट ना आए, आपका टाइम एक्स्ट्रा आपको टाइम ना लगाना पड़े, कहीं जाना ना पड़े। तो आज हम बात करेंगे इसी सिलसिले में कि वर्जिश के क्या फ़वाइद हैं दिल की बीमारियों के हिसाब से, और वर्जिश क्यों ज़रूरी है और ये क्यों हम वर्जिश के लिए कहते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि वर्जिश का कहा क्यों जाता है। तो इंसानी जिस्म जो है वो अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया है कि ये हर चीज़ के हिसाब से ढल जाता है। जैसे गर्मियों में आहिस्ता आहिस्ता हमारा जिस्म हाई टेम्परेचर की तरफ जाता है और हाई टेम्परेचर को एडजस्ट कर लेता है। इसी तरह सर्दियों में स्लोली हम सर्दियों की तरफ जाते हैं तो कोल्ड टेम्परेचर भी हम बर्दाश्त कर लेते हैं। इसी तरह हमारा जिस्म जो है इसमें बहुत सारे अज़ा, बहुत सारे जोड़, बहुत सारे मसल्स, बहुत सारे पट्टे मौजूद हैं जिनका काम है अपनी ख़ास मूवमेंट करना। तो अगर वो मूवमेंट नहीं हो रही, जैसे मैं एक डॉक्टर हूँ और मैं सुबह अपने घर से निकलता हूँ, गाड़ी में बैठता हूँ, गाड़ी में बैठने के बाद अपने हॉस्पिटल आ जाता हूँ, अपने क्लिनिक पे आ जाता हूँ, तो जब तक मेरा वो जिस्म का हिस्सा जो मैं ज़ोर उठाने के लिए इस्तेमाल करता हूँ या मेरे टांगों के वो मसल्स जो मैं भागने के लिए इस्तेमाल करता हूँ वो इस्तेमाल ही नहीं हो रहे, तो उनको इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम उनको इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो मसल्स स्टिफ होना शुरू हो जाएंगे। इसी तरह जोड़ हैं, जैसे मेरे हाथ के जोड़ हैं, मैं अगर सुबह से शाम तक अपनी नवैयत का काम करता रहूँगा लेकिन मेरी उंगलियों को ऐसे स्ट्रेच और फ्लेक्स कोई नहीं करेगा या मैं खुद नहीं करूँगा तो इसके जो जोड़ हैं वो स्टिफ होना शुरू हो जाएंगे और वो दर्द करना शुरू कर देंगे। तो वर्जिश इसलिए कही जाती है कि आप अपने दिल के वो तमाम पट्टे, वो तमाम मसल्स जो रूटीन वाइज हम इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि इंसान के काम की जगह मशीन ने ले ली है। पहले दौर में ऐसे नहीं होता था। पहले साइकिल चलाना, पैदल चलना, वज़न उठाना, कंधों पे वज़न उठाना या 2-3 किलोमीटर पैदल कहीं पे काम के लिए जाना, ये मामूल होता था। इसलिए हम जो भी खाते थे, जो खुराक खाते थे, हमारी वो कंज्यूम हो जाती थी। अब हमें ये चीज़ें आर्टिफिशियली करनी पड़ती हैं क्योंकि हमारे काम की जगह मशीन ने ले ली है। इसलिए हम खुद जब तक ये एफर्ट नहीं करेंगे, वॉक नहीं करेंगे, जॉगिंग नहीं करेंगे, अपने हर मसल को, अपने जॉइंट्स के जो जितने हमारे जॉइंट्स हैं, शोल्डर जॉइंट, एल्बो जॉइंट, नी जॉइंट, एंकल जॉइंट, पीछे हमारी कमर के जो जॉइंट्स हैं, रिब्स के जो जॉइंट्स हैं, इनको हम एक्सटेंड और फ्लेक्स नहीं करेंगे तो ये स्टिफ होना शुरू हो जाएंगे। दूसरे नंबर पे हम जो कुछ खाते हैं, हमारा जो जिस्म है वो एक बैंक की तरह काम करता है कि आपने बैंक में जितने पैसे जमा करवाए हैं उतने पैसे अगर आप निकाल लेंगे तो आपके बैंक के अंदर जो रेशो है वो बैलेंस रहेगी। इसी तरह हम जो कुछ खाते हैं वो हमारे जिस्म में बैंक की तरह जमा हो जाता है। अगर हम उसको कंज्यूम नहीं करेंगे तो वो हमारे जिस्म के अंदर जमा होता चला जाएगा। तो इसलिए हम जितना खाते हैं उतना कंज्यूम करना ज़रूरी है। तो इसलिए वर्जिश आपकी बहुत ज़रूरी है। फिर उसके बाद आपने अक्सर सुना होगा कि अक्सर हम जिम में जाते हैं या हमारे इर्द गिर्द लोग कहते हैं कि ये कार्डियो एक्सरसाइज करनी चाहिए। ये कार्डियो एक्सरसाइज क्या है? कार्डियो एक्सरसाइज ये है कि हम अपने दिल की धड़कन को मुसलसल एक ख़ास हद तक तेज़ करते हैं चलते हुए या वॉक करते हुए, और वो उसको वहीं पे सस्टेन करके उसको लंबे पीरियड के लिए तेज़ रखते हैं। अभी मैं आपको समझाता हूँ कि ये बेनिफिशियल कैसे है। हमारे जिस्म के जो बाकी अज़ा हैं उनकी खुराक मुख्तलिफ है। जैसे हमारा ब्रेन है, ये अपना काम करने के लिए ग्लूकोज चाहता है। अगर आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं, कोई जैसे पायलट्स हैं या एग्ज़ाम के दौरान अगर आप मीठा खाएंगे तो आपका ब्रेन ज़्यादा फास्ट आपको रिस्पॉन्ड करना शुरू हो जाएगा। लेकिन जो दिल है, दिल की जो खुराक है वो फैट्स है। तो फैट्स जो हैं
وہ دل کی خوراک ہے. اگر آپ دل کی دھڑکن کو 100, 110, 120 تک رکھیں گے تو دل اپنے فنکشن کو پورا کرنے کے لیے فیٹس کھائے گا, چربی کھائے گا, ایک خاص قسم کی فیٹ ہوتی ہے فیٹی ایسڈس. تو اس لیے جو لوگ اسٹرنس ایکسرسائز نہیں کرتے, ایگریسو ایکسرسائز نہیں کرتے اور لمبے عرصے تک پونا گھنٹہ تک واک کرتے ہیں, تیزی سے برسک واک کرتے ہیں, تو ان کا دل 110, 120 پہ دھڑکتا رہتا ہے, تو وہ فیٹس کنزیوم کرنا شروع کر دیتا ہے. تو اس لیے کارڈیو ایکسرسائز کا کہا جاتا ہے کہ کارڈیو ایکسرسائز زیادہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ آپ اسٹرنس ایکسرسائز کریں, ایگریسو ایکسرسائز کریں. اس کے بعد اب ہم آ جاتے ہیں کہ ہم کتنی ایکسرسائز کریں اور کتنی واک کریں اور ہمارا ٹارگٹ کیا ہونا چاہیے. تو جیسا میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ ہمارا جو جسم ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے کہ ہم ہر چیز میں ڈھل سکتے ہیں. جیسے اگر آپ صبح ارلی مارننگ اٹھنا شروع کر دیں تو 2-4 دن کے بعد آپ کو خود بخود صبح آنکھ کھلنا شروع ہو جائے گی. اگر آپ لیٹ اٹھنا شروع کر دیں تو کچھ 2-4-5 دن بعد, ہفتے بعد آپ کے لیے اٹھنا مشکل ہو جائے گا. زیادہ کھانا شروع کر دیں گے تو بنج ایٹنگ ہو جائے گی, آپ کی باڈی اتنا ریکوائرمنٹ کرے گی. کام کھانا شروع کر دیں گے تو آپ کی باڈی اس کی عادی ہو جائے گی. اسی طرح آپ نے سلو چہل قدمی سے یہ اپنی واک شروع کرنی ہے اگر آپ بالکل ایکسرسائز نہیں کرتے. اور سلو ایکسرسائز سے شروع کریں, واک کریں, چہل قدمی کریں, پھر اس کو بڑھاتے چلے جائیں. پہلے دن 10 سے 15 منٹ کریں, پھر 20 منٹ, پھر اس کی سپیڈ بڑھائیں, پھر 25 منٹ. آپ کا ٹارگٹ یہ ہونا چاہیے کہ آپ نے روزانہ 35 سے 40 منٹ واک کرنی ہے, اور آپ نے اس کے ساتھ ساتھ تھوڑی برسک واک کو بھی ایڈ کرتے چلے جانا ہے. اگر آپ ینگ ایج میں ہیں تو آپ جاگنگ بھی کر سکتے ہیں, لیکن آہستہ آہستہ اپنی باڈی کو ایڈجسٹ کر کے. اس کے بعد آپ نے ایکسرسائز اچیو کرنے کا, اپنے واک اچیو کرنے کا ٹارگٹ کیا رکھنا ہے کہ آپ کا 6 مہینے کے اندر زیادہ ڈراسٹیکلی ارلی ویٹ ریڈکشن, ارلی وزن کم کرنا یہ بھی اچھی بات نہیں ہے. آپ نے اپنے نیوٹرینٹس پورے رکھنے ہیں, ڈائٹ کو بیلنس رکھنا ہے, سبزیاں فروٹ زیادہ استعمال کرنا ہے, اور پورشن سائز آپ کو جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اس کو ریڈیوس کر کے آپ سنیک ایڈ کر سکتے ہیں. تو کوانٹٹی بھی میٹر کرتی ہے, کوالٹی بھی میٹر کرتی ہے فوڈ کی. اسی طرح ایکسرسائز بھی آپ اچھے خوشگوار ماحول میں کریں, خوشگوار فضا میں کریں, اور 35 سے 40 منٹ واک کریں, اور آپ کا 6 مہینے کے اندر 10% وزن اگر کم ہو جاتا ہے, یعنی کہ اگر آپ کا 100 کلو وزن ہے اور اگلے 6 مہینوں میں آپ نے 10 کلو وزن آپ نے اس کا کم کر لیا ہے, تو اٹس ویری گڈ. یہ بہت اچھی رینج ہے آپ کی, اور اس کو اچیو کریں. اور پھر اگر کچھ ایسی ریزسٹنٹ ویٹ ریڈکشنز ہوتی ہیں جو نہیں ہوتی, کہ کچھ لوگ واک بھی کرتے ہیں, کچھ لوگ ایکسرسائز بھی کرتے ہیں لیکن وزن کم نہیں ہو رہا ہوتا, تو ان لوگوں کے لیے ہم نے کچھ ایسی میڈیسنس بھی استعمال کروانا شروع کی ہیں اور ہم کرتے ہیں, جس سے ویٹ ریڈکشن میں بہت ہیلپ ہوتی ہے. اور اگر وہ میڈیسنس بھی اگر کام نہ کریں بہت لمبے عرصے تک, اور آپ بہت زیادہ آپ کا ویٹ گین ہو رہا ہے, 100+ ہو گیا ہے, تو اس کو پھر سرجری کے ذریعے بھی کام کروایا جا سکتا ہے. لیکن سب سے پہلے آپ وہ کام کریں جس سے آپ کا وزن بڑھے ہی نہ, اور اگر بڑھ گیا ہے تو آپ اپنی ڈائٹ سے, ایکسرسائز سے اس کو کم کر سکیں. اب اس ساری بات کا مقصد کیا ہے, کہ ساری بات کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا برن کیا ہو رہا ہے. آپ کا برن ہوگا کولیسٹرول, آپ کا برن ہوگا فیٹ, آپ کے جسم کے اندر جو ایکسٹرا فیٹ ہے, چکنائی ہے, جو آپ کے جسم کے اندر بھی ایڈ ہو رہی ہے, آپ کی شریانوں کے اندر بھی جم رہی ہے, اور آپ کو مختلف قسم کی بیماریوں کی طرف لے کے جا رہی ہے, جس میں شوگر ہے, بلڈ پریشر ہے, دل کی بیماریاں ہیں, وہ ساری بتدریج کم ہونا شروع ہو جائیں گی, اس کا رسک فیکٹر کم ہونا شروع ہو جائے گا. اور ایک بہت اہم بات کہ اپنے وزن کے ساتھ ساتھ اپنا ویسٹ سرکمفرنس بہت میٹر کرتا ہے آپ کا, کہ آپ کی ویسٹ کتنی ہے. تو ویسٹ آپ کی, ایک تو آپ کا باڈی میس انڈیکس اپنے ڈاکٹر سے فوراً رجوع کر کے نکلوائیں کہ آپ کا وزن کتنا ہونا چاہیے. اور ایشین پاپولیشن میں اگر 36 سے ویسٹ زیادہ ہے تو یہ لوگ ہائی رسک ہیں کسی بھی طرح کی بیماری کو کیچ کرنے کے لیے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ ہم دل کی بیماریوں سے کس طرح اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں, جن میں میڈیسنز ہم ایڈ کریں گے, تاکہ لوگوں کو گھر بیٹھے یہ آئیڈیا ہو کہ ادویات کا کتنا فائدہ ہے, اور ادویات کیوں ضروری ہیں, اور ادویات جو ہمیں پریسکرائب کی جاتی ہیں, جو 5 6 7 گولیاں بن جاتی ہیں, وہ لینا کیوں ضروری ہے. انشاءاللہ مزید بات کریں گے. تھینک یو سو مچ.